السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبر بلو بو غاري سدين دي توانغور مانوش كم فخم مكة غاري لير بولا جزار رزي زير بولا جزار هده 1 كيلونيك غصو دي سي ار आधा كيلونيك مفروم دي تا جزار تو بولا आधा كيلو مفروم لير 1 كيلو غصو ليه ساعت بولا كم بولا بانغا سورا مكة غاريش إتا اير بولا هده هذا 5 كيلو غصو ده هده 3 كيلو هده مفروم دي ويتا توانغور كوي دكي مصدوم مكيو جيو كوي عندي توانغورو بعد 1 كيلو غصو आधा كيلو مفروم لير इतने गरीब बाद 5 किलो गुस्सा 3 किलो मफरूम यहाँ होते किस्सा की होती साई उइते बोले गुस्सा तो सोलो ये तो बहुत जाएगा जज़ार होते इतने होते हैं तुआंगर क्या होते इतर होते खाना लुआ किना कर लायन होते तो तुआंगर दोनों होते तो तोर इधर होते आखिरी गुफाड़े या होते बस किधर हो बरसने की होते इधर होते 3 आर्माला भी अगुज्जी 3 आर्माला भी अगुज्जी देड़े 3 तुआंगर मंचर बो होते आर्माला इतर फुशले इते आयाशी करो दो होते जज़ार गए बोलो होते मोरा 5 किलो मफरूम दे 5 किलो गुस्सो दो होते उते तुआंगर गए जज़ार के सुनो दफले बेड़िए बोलो होते जकी मुनासबा से निके दुयो फाइबो निके गरम मा दे होय ना होतो दुयो के सुनो अब होते कोफ्ता होते कबाब होते जिन जिन बनाते मन होय निम बना होते बना खाइए रे मोरिम होते ना खाइ ना मोरिम होते क्या क्यों ये दे होता हम मोल्ले होता आर फुशले रे होता अर्जना ऐशी करते ना तो लियान खता हल्ला होई दे खबर ना बखील कल अल्लाह होतुम मानुष दिन दिला बखील ऐसे दे फुशा खजाना मत दला कर दियान जाने दे रूरे नो दिबो बेड़ी फंदे रूरे नो दिबो ताराई तारा हो दे तू मोरीबर फुआ ती फंदे तरफुशाइन ले रे खाने की गरीबो तू दो होने बरस तरफुशाइन तर खबर म फुआ ती न जाबो बेड़ी ले रे कंजूसा गरीबी फंदलो कंजूसा गरीबी तरफुशाइन ले रे तरर आजब बनी रे बुली टारिस तू दे आखाया मोरी दे बिके बुखल अल्लाह बुली रे लेकिन अर्जना खाइए मोरी बुदी तात अल्लाह तुम्हारा जिंदगी मदे बेड़ी फुआ बाय बने जिन ऐसे इन ले रे बखिले न गुज्जो बखिले गरीबा उतरत दिले बुआ मोरी बादे आरेक जनोरे आयाशी गरा बादेन दिला زين كي برسين أما كان حقيقي يدوا كيا الزنا هذا صاي خاص الشيل صاي خاص تلي مالك موريجي مطر مالك البورة بياغوجي بياغوري راه هون دولت بيجيني بيديرو يدوا يتبول نيا गाड़ी زين सालते गाड़ी निज़ारो की होगी हमारा जीन इते गोली ना फरे इन अम्मा इते बेड़ी फुआती गुंजार इतर बेड़ी गिरुसर बेड़ी क्या बियागोजी दुआ तोले এখন इते बोले एक दिन बोलो होत दे आय हमेशा टाइटम दो होदे आय आर गिरुसोड़ा हम गुरिद दी वलाकिन आर गिरुस मोरी बादो खोइफे जिदे आर गिरुस पूरा जिंदगी मदा अल्लाह बोले हम गुज्जी दी কথা সুন্দর করে বুঝছো আর गिरुस पूरा जिंदगी मेहनत করে ফুশা হামায়ে দে আল্লাহ আল্লাহ আত আল্লাহ हम गुज्जी दे नो ते पूरा जिंदगी अल्लाह हम गुज्जी दी ये तुम्हारा फुशा दला गोरी कंजूसा गोरी अरे दला गोरी बा फिर निहायत तुम्हारा इन अर्जुनल्लाह हमोद तल्ला नो तू दे वशतिरे शब बखील बालामिक गरत नता की सुंदर गोरी गायरा हानोले अरे वशतिरे शमोरी देबी गई मगर तू हमेशा हमारे दला गरत दिन अर्जुनल्लाह या नेत्रकिस अत्मन्ना यान बखील जदुन असिम बिगिनर फेक दिमाग मदे गोली बुली उम्मीद गोरी ध्यान दियन वाकिया हो ये तोजुती नो बुझे दोले जे नो बुझे मोने मोने तारे बुझे फारे खोने अत्मन्ना खतया तो बिगिन इस्तिफादा फाइब बोले उम्मीद करें अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।